गुजारिश ये है कि गुज़िश्ता एक माह से मुसलसल 2 मरतबा हुकूमत आज़ाद कश्मीर में आटे की कीमतों में इजाफा करके तो गरीब की जो बुनियादी ज़रूरियात है तो गरीब का जो यानी बेसिक ज़रूरत है उस पर भी हुकूमत ने डाका डाला है। ऐसे हालात में जमात इस्लामी ज़िला पुंछ ने और आज़ाद कश्मीर ने ये फ़ैसला किया कि इसके ख़िलाफ़ भरपूर एहतजाज किया जाएगा और लोगों को इस हवाले से मुनज़्ज़म किया जाएगा, तैयार किया जाएगा। हम ये समझते हैं कि कोरोना वायरस के बायस जब आम आदमी की ज़िंदगी पहले ही से मुश्किल से दो चार थी, पहले ही से लोग अपने कारोबार से महरूम हो गए थे, अपने छोटे छोटे जो उनके बिज़नेस थे उससे वो महरूम हो गए थे। और ऐसे हालात में हुकूमत को चाहिए था कि जो टैक्स की सूरत में लाखों और करोड़ों अरबों रुपए इन गरीब आवाम से टैक्स की सूरत में लेती है, ऐसे मुश्किल वक्त में हुकूमत को लोगों को इस मुश्किल तरीन सूरत हाल में संभाला देना चाहिए। तो एक मोहतरम एक सवाल है सजाद साहब आपसे हो रहा है कि आइंदा अगर हुकूमत ने इस पर अमल दरामद न किया, 1 महीने का आपने यहाँ पे एहतजाज हुआ फोनियोला के अंदर, आपने कहा ये मरकजी में हैसियत रखता है हल्के के अंदर, अगर हुकूमत ने नोटिफिकेशन वापस न लिया तो आइंदा का लायमुल आपका क्या होगा? इंशाअल्लाह अगर हुकूमत ने आटे की कीमत में जो पहले वाला इजाफा था 500 रुपये जो 550 जो इजाफा किया न किया है तो इंशाअल्लाह हम ज़िला पुंछ के अंदर सारे छोटे छोटे बाज़ारों में जाएंगे, लोगों को मुनज़्ज़म करेंगे, वहाँ कमेटियाँ बनाएंगे और 30 दिसंबर तक अगर ये कीमत वापस ना ली गई तो ज़िला पुंछ के हर छोटे शहर में धरना दिया जाएगा और उस वक्त तक दिया जाएगा जब तक कि ये जुल्म और जबर पे मबनी ये निज़ाम और ये आटे की कीमतों में जो इजाफा किया गया है कि वापस नहीं लिया जाता। तो उस वक्त तक हम हर छोटा बाज़ार, बड़ा बाज़ार, पानविला से लेके ये सारे पूरे हल्का नंबर 5, 3 और पीछे तक हम बंद करेंगे, इसलिए कि इंतज़ामिया के पास इतनी ताकत नहीं है कि ये सारे धरने 20 मकामात पर ये धरने को ख़त्म करवा सके और ये धरने उस वक्त तक हैं जब तक कि ये कीमत वापस नहीं मिलेगी। बहुत बहुत शुक्रिया जी सज्जाद अनवर साहब। सज्जाद अनवर साहब का कहना था ये अमीर जमात इस्लामी ज़िला पुंछ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आज़ाद कश्मीर में जो लोग रहते हैं तो हम भी इंसान हैं। बिलखसूस आज़ाद कश्मीर में इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, एक तो कोरोना का वबा है और फिर उसके बाद उसका खौफ है, बहुत ज़्यादा खौफ फैलाया जा रहा है। और इस सूरत हाल से निपटने के लिए चाहिए था कि हमारी जो हुकूमत है आज़ाद कश्मीर की, इन लोगों को चाहिए था कि गरीब का कुछ सोचते और उसके बाद फिर लॉकडाउन की तरफ जाते। लेकिन शोमिया किस्मत, यहाँ पे जो गरीब आदमी है वो पहले ही से कोई दिहाड़ीदार जो आदमी होता है वो दिहाड़ी के पैसे लेता है और फिर जाके अपनी औलाद का कुछ उनको खिलाता है। तो सूरत हाल ये है कि जिसकी दिहाड़ी भी नहीं है, अब वो बेचारा अपने बच्चों को क्या खिलाएगा? जिसके 4 या 6 बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे, वो उनको क्या खिलाएगा? इस बात का एहसास हुकूमतों को सिरे से है ही नहीं। और लॉकडाउन भी इस तरह है कि जहाँ पे देखा जी के बड़े तबके के लोग हैं वो तो कोरोना से मुतासर नहीं होते और जो गरीब लोग हैं वही मुतासर होते हैं। और लॉकडाउन यहाँ पे गरीब के लिए है, इसलिए हुकूमत को चाहिए कि आज़ाद कश्मीर की हद तक जितने गरीब लोग हैं इनके लिए लॉकडाउन में वो ऐसा निज़ाम बनाएं कि इनको माहाना वज़ाइफ जारी करें। जो तरक्की याफ्ता दुनिया है उसके अंदर ये है कि जब वो लॉकडाउन करते हैं तो साथ सहूलत के लिए लोगों के घरों में रिज़्क़ पहुंचाते हैं, उनकी जो ज़रूरियात हैं उनको वाम पहुंचाते हैं। यहाँ पे बगैर सोचे समझे बस वैसे 2 सतरी हुक्म लिख कर तो लॉकडाउन किया जाता है। इसकी भी मैं मज़म्मत करता हूँ कि लॉकडाउन से बेहतर ये है कि ये SOPs जो हैं उसको फॉलो करें। मैं तो ये कहता हूँ कि अगर आज़ाद कश्मीर की हुकूमत या इंतज़ामिया इतनी नाअहल है कि इनसे लोग कंट्रोल नहीं होते तो फिर ये करें कि फ़ौजी ले आएँ, एक फ़ौजी एक शहर में ले आएँ। तो इंशाअल्लाह लोग जो है उस SOPs का लिहाज रखेंगे। तो SOPs के साथ सारे मामला दुनिया के चलते रहने चाहिए, इनको बंद नहीं होना चाहिए। फिर दूसरी बात यहाँ पे यह है कि आज़ाद कश्मीर में जो गुर्बत के मारे लोग जो रोज़ाना बस 2 चपाती के लिए आटा जमा करते थे, अब यह है कि आटा इतना महंगा हो गया, अब एक गरीब आदमी किधर जाएगा जिसकी दिहाड़ी ही 500-600 की लगती है, 700 की, कभी काम होता है कभी नहीं होता। तो वो आदमी जो पहले ही से बड़ा तंग था कि आटा कैसे पूरा करे, उस पर महंगाई का गोया कि आटा बम मज़ीद गिरा दिया गया है। तो हम समझते हैं कि ये भी इंतहाई ज़्यादती है और बुनियादी इंसानी हकूक़ के मुनाफी ये चीज़ है।
جب آپ کرتے ہیں کوئی مہنگائی تو اس وقت آپ غریبوں کو دیکھ کر ان کی صورتحال سامنے رکھ کے ساری چیزیں ہونی چاہیے، لیکن بدقسمتی سے یہ نہیں ہو رہا ہے۔ یہاں پہ حکومت مہنگائی پہ مہنگائی کی جا رہی ہے۔ اس لیے میں آزاد کشمیر کے لوگوں سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ ان لوگوں کو آپ کو آزماتے ہوئے 70 سال ہو چکے ہیں، اور یہ لوگ ہر وقت آپ کو جب الیکشن آتا ہے تو لولی پاپ دیتے ہیں، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، لیکن غریب آدمی جہاں تھا وہیں پہ ہے، اس کو کوئی فرق نہیں پڑا ہے۔ اگر ہمارے عوام اپنی تقدیر بدلنا چاہتے ہیں تو ان کو اپنے حکمران کو بھی بدلنا ہوگا۔ انہیں ایسے لوگ سامنے لانے چاہیے جو ان کے اپنے لوگ ہوں، جو غریب ہوں، غریب کا درد رکھنے والے ہوں۔ اور جس آدمی نے محض جو ہے نا غربت کے حوالے سے، مشکلات کے حوالے سے کتابوں میں پڑھا ہو، وہ کبھی غربت کو ختم کرنے کے لیے اقدامات نہیں کر سکتا۔ اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ وہ ایسے لوگ منتخب کر کے اسمبلیوں کے اندر بھیجیں جو جا کے وہاں پہ غریب کا صحیح معنوں میں درد رکھتے ہوئے ان کے لیے قانون سازی کر سکیں۔ تو بہرحال آج کے جو حالات ہیں انتہائی ناگفتہ بے حالات ہیں۔ ہم ان حالات میں سمجھتے ہیں کہ حکومتیں کلی طور پہ ناکام ہو چکی ہیں، اور یا تو ان کو اس ناکامی سے نکلنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے، اور یا پھر سیدھی بات ہے کہ تسلیم کرتے ہوئے اپنی نااہلی ناکامی کو انہیں مستعفی ہو جانا چاہیے۔ یہ انشاءاللہ جو جماعت اسلامی ضلع پونچھ کے امیر حجاز صاحب نے جو کال دی ہے تو اسی کو ہم انڈور کرتے ہوئے ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر حکومت آزاد کشمیر میں یہ 30 تاریخ سے پہلے 30 دسمبر سے پہلے یہ نوٹیفکیشن واپس نہیں لیا تو انشاءاللہ ہم پورے ضلع پونچھ میں احتجاج بھی کریں گے اور حکومت کو مجبور کر دیں گے کہ وہ اپنا یہ جاری کیا ہوا نوٹیفکیشن واپس۔ اور یہ ایک قسم کی بدماشی ہے کہ ایک طرف تو لاک ڈاؤن ہے اور دوسری طرف یعنی غریب کا جو ہے پیٹ کاٹا جا رہا ہے اور ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ بھوکے مریں۔ تو یہاں کی جو لوکل آبادی ہے وہ بہت ہی زیادہ غریب ہے اور وہ یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ایک ماہ میں تقریباً 5 یا 6 وقت اضافی اپنی جیب سے ادا کریں۔ تو یہ چند الفاظ میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، اور حکومت آزاد کشمیر سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فوری طور پہ اپنا جاری کیا ہوا نوٹیفکیشن جو ہے وہ واپس لیں۔ بچے جن رہا ہے اور کوچاؤ بازار میں، ظلم بچے جن رہا ہے اور کوچاؤ بازار میں، اب عدل کو بھی صاحب اولاد ہونا چاہیے۔ فہیم معاویہ تاجر جنڈاٹھی ڈوگی نڑا ویلفیئر ٹرسٹ وائس چیئرمین، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہارون صاحب جو میڈیا کے ذریعے سے ہماری آواز بن رہے ہیں عوام کی۔ اور آج کا جو آٹے کے حوالے سے میں بات کرنا چاہتا ہوں، 500 روپیہ 501 سے مہنگا کیا گیا، یہ ظلم ہے، بربریت ہے، اور اس کے خلاف جماعت اسلامی نے جو دھرنے کی کال دی ہے 15 دسمبر کو، میں 10 دن کا ٹائم دیتا ہوں، حکم دیتا ہوں انتظامیہ اور آزاد کشمیر اور پاکستان کے حکمرانوں کو کہ یہ غریب کو آپ مار رہے ہیں، اس جمہوریت سے وہ بادشاہی نظام، وہ جبر ٹھیک ہے، آج یہاں لوگ بھوک اور افلاک سے مر رہے ہیں۔ اور میں اس جو مہنگا آٹا ہوا اس نوٹیفکیشن کو فوری آزاد کشمیر کی حکومت واپس لے، اور سردار عبد القیوم خان کے دور کی جو سبسڈی تھی اس کو آزاد کشمیر میں واپس بحال کرایا جائے۔ گلگت بلتستان کے اندر آٹا نہیں مہنگا ہوا، اور فاروق حیدر صاحب یہاں ہر دفعہ نوٹیفکیشن لا کے آٹا بھی مہنگا کر رہے ہیں، اور جماعت اسلامی نے دھرنے کا اعلان کیا ہے۔ میں اس سے پہلے دھرنے کا اعلان کرتا ہوں اور دمادم مست اندر ہوگا اگر یہ 500 روپیہ من آٹا جو نوٹیفکیشن اس کو واپس نہ لیا گیا۔ شکریہ۔ ایک مہینے میں 500 روپیہ من آٹا مہنگا کیا گورنمنٹ نے۔ غریب آدمی کا جینا مشکل ہو گیا۔ مزدور آدمی جو 500-600 روپے کی دیہڑی لیتا ہے، بال بچہ دار آدمی ہے، 7-8 کھانے والے، وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ کیسا یہ آٹے کا اور یہ دوسرا چینی کا دیکھو کیا حال ہے، باقی سامان کا دیکھو کیا حال ہے۔ مطلب حکومت کیا تعاون کرتی ہے عوام کے ساتھ؟ ابھی کچھ دنوں بعد، کچھ سال بعد، سال یا 2 سال ہے، الیکشن ہونے والے ہیں۔ مطلب روڈوں کا کیا حال ہے اس علاقے میں تو پوچھتا ہی کوئی نہیں ہے۔ اب زیادہ میں کیا کہوں، بس سب کچھ وہ سب کے سامنے ہی ہے بس۔